औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फोर्थ ईयर। आज हमारा चैप्टर नंबर 20 और लेक्चर नंबर 21 है। चैप्टर नंबर 20 जो है बाब सलातुल खौफ, यानी वो नमाज जो खौफ के वक्त पढ़ी जाए, उस वक्त नमाज को कैसे पढ़ना चाहिए, उसके हवाले से ये चैप्टर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़्तद्दा, जब ज़्यादा शदीद हो खौफ जा अल इमामु, तो इमाम बनाएगा नासा लोगों को, ताइफतैनी दो गिरोह, ताइफतन एक गिरोह, इला वजही उसके चेहरे की तरफ, अल अदुवी दुश्मन के, यानी जब ज़्यादा खौफ हो दुश्मन की तरफ से तो इमाम जो है वो लोगों के दो गिरोह बनाएगा। एक गिरोह जो है उसका रुख उस तरफ होगा जिस तरफ से दुश्मन हमलावर होगा, व ताइफतन, और एक गिरोह जो है खल्फाहू पीछे होगा उसके इमाम के, फ़ायुसल्ली बस वो पढ़ाएगा बिहाज़ी ताइफती एक गिरोह को रकअतन एक रकत व सजदतैनी दो सजदे। फिर वो अपने जो गिरोह उसके पीछे होगा उसको एक रकत पढ़ाएगा दो सजदों के साथ। फ़इज़ा रफ़ा, फिर जब वो उठाएगा रासाहू अपने सर को, मिन सजदत सानिया दूसरे सजदे से, माज़त तो चला जाएगा हाज़े ताइफातु ये गिरोह, इला तरफ वजहिल अदुवी दुश्मन के चेहरे की तरफ। फिर वो जो गिरोह नमाज पढ़ रहा होगा वो सजदे से सर उठा के वो दुश्मन की तरफ चला जाएगा। वजाअत, और आ जाएगा तिलकत ताइफतु दूसरा गिरोह, फ़युसल्ली पस वो पढ़ाएगा बिहिम उनको, इमाम रकअतन एक रकत व सजदतैनी दो सजदे। फिर इमाम दूसरा जो गिरोह आएगा उसको एक रकत पढ़ाएगा दो सजदों के साथ। व तशाहदा, और तशाहुद पढ़ेगा, व सल्लमा, और सलाम फेर देगा, व लम युसल्लिमू लेकिन सलाम नहीं फेरेंगे, व ज़हाबू, और वो चले जाएंगे। लेकिन जो गिरोह उनके साथ नमाज पढ़ रहा होगा ना तो वो सलाम फेरेगा और ना ही वो वहाँ पर मौजूद रहेंगे, वो चले जाएंगे। इला वजहिल अदुवी दुश्मन की तरफ, व वजाअत ताइफतु, और दूसरा गिरोह आ जाएगा ऊला पहला जिसने एक पहली रकत पढ़ी थी दो सजदों के साथ। फसल्लू पस वो नमाज पढ़ेंगे, वो हदानन इनफरादी तौर पर रकअतन एक रकत व सजदतैनी दो सजदे। फिर वो पहला गिरोह जिसने एक रकत इमाम के साथ पाई थी वो दूसरी रकत पढ़ेंगे दो सजदों के साथ, बगैर किराती बगैर किरात किए, क्योंकि उनकी पहली जो रकत थी वो चूँकि उन्होंने इमाम के पीछे पढ़ी थी इसलिए अपनी दूसरी रकत जो है वो बगैर किरात के पढ़ेंगे। व तशाहुदू, और तशाहुद करेंगे, व सल्लमू, और सलाम फेरेंगे, व माजू, और चले जाएंगे, इला वजही उसकी तरफ अदुवी दुश्मन के, और फिर वो दुश्मन के तरफ चले जाएंगे। वजाअत ताइफतु, फिर दूसरा गिरोह आएगा अल उखरा जिसने बाद में नमाज पढ़ी थी दो रकत एक रकत दो सजदों के साथ, वसल्लू, और वो पढ़ेंगे रकअतन एक रकत व सजदतैनी दो सजदे, बिकरातिन सात किरात के, व तशाहुदू, और तशाहुद करेंगे, वसल्लमू, और सलाम फेर देंगे। फ़ इन काना मुकीमन, लेकिन अगर मुकीम होगा नमाज पढ़ाने वाला इमाम जो है, सल्ला तो पढ़ाएगा बि ताइफतिल ऊला पहले गिरोह को रकअतैनी दो रखते, व बिसानियती, और दो रखते रकअतैनी, और बिसानियती, और दूसरे गिरोह को रकअतैनी दो रखते। अगर इमाम जो है वो मुकीम होगा तो वो पहले दो रकत जो है वो एक गिरोह को पढ़ाएगा और दूसरी दो रखते दूसरे गिरोह को। वयुसल्ली, और पढ़ाएगा बिताइफतिल ऊला पहले गिरोह को रकअतैनी दो रखते, मिनल मगरिबी मगरब की, अगर मगरब की नमाज होगी तो उसमें पहली दो रखते वो एक गिरोह को, व बिसानियती रकअतन, और दूसरे गिरोह को एक रकत, वला युकातिलूना, और ना वो जंग करेंगे, फ़ी हाल सलाती नमाज की हालत में वो लड़ेंगे नहीं। फ़ाइन फ़ालू, फिर अगर वो ऐसा करते हैं ज़ालिका, तो ये बातिल हो जाएगी सलातुहुम उनकी नमाज, अगर वो ऐसा करेंगे तो उनकी नमाज जो है वो बातिल हो जाएगी। व इन शद्दा, अगर ज़्यादा शदीद हो खौफ सल्लू, तो वो नमाज पढ़ेंगे रुकबानन सवार होकर, अगर ज़्यादा खौफ होगा तो फिर वो सवार होकर नमाज पढ़ेंगे, वो हदानन अकेले अकेले, यौमुना इशारा करेंगे बिररकूई रकू का, बस सजूदी और सजदे का, और फिर वो क्या करेंगे रुकू और सजदा जो है इशारे के साथ करेंगे। इला तरफ ये जहत जिस तरफ भी शाऊ चाहेंगे, इज़ा जब लम नहीं यकदिरू कुदरत रखते होंगे, अला तवज्जो ही मुँह करने की, इलल किबलती किबलत, फिर वो जिस तरफ भी उनका होगा उसी तरफ रुख करके नमाज पढ़ेंगे, अगर उनको ये इख्तियार नहीं होगा कि वो अपना रुख जो है वो किबला की तरफ कर सकें। इंसान की ज़िंदगी में दोनों तरह की कैफियत जो हैं वो हर वक्त मौजूद रहती हैं, खुशी भी, खौफ भी, अमन भी, सुकून भी, लेकिन इस्लाम चूँकि दीन फितरत है इसलिए उसने हर तरह के हालात के लिए अपने जो अहकामात हैं वो मुसलमानों को बताए हैं।
اگر کسی جگہ پہ یہ خوف ہو کہ جنگ ہے یا لڑائی ہے یا کوئی دشمن کے حملہ ہونے کی کوئی ایسا خوف موجود ہو، تو اس وقت جو نماز پڑھی جائے گی اس کو صلاۃ الخوف کہتے ہیں۔ اور اس صورت میں طریقہ کار اس نماز کا کیا ہوگا کہ امام جو ہے وہ اپنے ساتھ جو لوگ ہوں گے ان کے 2 گروہ بنائے گا، ایک گروہ جو ہے وہ اس کے ساتھ نماز میں شامل ہوگا اور اس میں وہ کیا کریں گے کہ 2 سجدوں کے ساتھ ایک رکعت کو مکمل کریں گے، اور دوسرا جو گروہ آئے گا اس کو بھی اسی طرح سے 2 سجدوں کے ساتھ ایک رکعت مکمل کروائی جائے گی۔ لیکن جو پہلا گروہ ہوگا اس کے لیے یہ ضروری ہوگا کہ وہ چونکہ اس نے اپنی پہلی امام کی اتباع میں اس کو شروع کیا، اس کی نیت جو تھی وہ امام کی اتباع کی بھی تھی، تو وہ کیا کریں گے کہ وہ اپنی نماز جو ہے دوسری جب آ کے دوبارہ پڑھیں گے تو اپنے امام کے ساتھ اپنے تشہد، اور امام جو ہے وہ پہلے دوسرے گروہ کو پڑھانے کے بعد خود سلام پھیر دے گا، لیکن جو پہلا گروہ ہے وہ واپس آئے گا اور آ کے اپنی رکعت جو ہے وہ مکمل کرے گا، لیکن اس میں وہ قرات نہیں کریں گے، بلکہ کیا کریں گے کہ اپنی نماز کو مکمل کرتے ہوئے سلام پھیر دیں گے۔ اس کے بعد جو دوسرا گروہ ہوگا وہ آئے گا اور آ کے امام کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھے گا، اور نماز پڑھنے کے بعد وہ اپنی رکعت جو ہے وہ اسی طرح سے مکمل کرے گا جس طرح اکیلے نماز پڑھنے والا انسان جو ہے وہ کرتا ہے۔ لیکن اگر اس صورت پہ مغرب کی نماز ہوگی تو اس صورت میں کیا کریں گے، امام جو ہے وہ 2 رکعت ایک گروہ کو اور 1 رکعت ایک گروہ کو پڑھائے گا، اور پہلا گروہ جو ہے وہ 2 رکعت پڑھ کر دشمن کے مقابلے پر چلا جائے گا اور پھر واپس آ کر تیسری رکعت ادا کرے گا، جبکہ دوسرا گروہ جو ہے وہ 1 رکعت پڑھنے کے بعد دشمن کے مقابلے پر چلا جائے گا اور واپس آ کر اکیلے 2 رکعت قرات کے ساتھ ادا کرے گا۔ یہ تو اس صورت میں ہو گیا۔ صلاۃ الخوف میں قرات جو ہے وہی گروہ کرے گا جس نے امام کے ساتھ اپنی نماز شروع کی، جو دوسرا گروہ ہے وہ اپنے طور پہ اپنی نماز جو ہے مکمل کرے گا۔ اگر امام مقیم ہو تو دونوں گروہ جو ہیں وہ 2 رکعت امام کے پیچھے ادا کریں گے، اور باقی 2 رکعت جو ہیں وہ بعد میں انفرادی طور پر ادا کریں گے، اور اس طرح مقیم اور امام جو ہیں وہ دونوں 4 رکعت ادا کریں گے۔ حالت نماز میں جنگ کرنے سے منع کیا گیا، ایسا کرنے سے نماز باطل ہو جاتی ہے اور پھر نئے سرے سے نماز پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ میدان جنگ میں خوف کی حالت بدلتی رہتی ہے، بعض اوقات جماعت کے ساتھ نماز کی ادائیگی ناممکن ہو تو انفرادی طور پر نماز ادا کر لی جائے اور سواری پر اشاروں سے رکوع و سجود کر لیے جائیں، اور اگر قبلہ رخ ہو ممکن نہ ہو تو جس طرف بھی جا رہے ہیں اسی طرف رخ کر کے نماز جو ہے اس کو مکمل کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا چیپٹر